समझने में न कोई शिया है और न कोई सुन्नी है, यहाँ पे पादरी मौजूद है, चश्ती मौजूद है, सूफिया मौजूद है, अहले सुन्नत मौजूद है। क्यों मौजूद है? इसलिए कि आपके हाथों में उस हैर का मैंने फिर कहा है आपकी खिदमत में, ये इमाम हुसैन की फर्श अज़ा लोगों को जोड़ने के लिए है, तोड़ने के लिए नहीं है। करबला का ये मजमा, यहाँ पे पहले मैं बात तमाम कर दूँ, ये हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान जो हज़ारों किलोमीटर का सफ़र करके आए हैं, मुसलसल सफ़र में हैं, आज उनकी तीसरी हिंदुस्तान में शब है, जिन्होंने अभी तक सही दिया था। इसलिए आप जब कलामी जुमला बोलते हैं, पढ़ते हैं, इस्लाम की डेफिनेशन बयान करते हैं, तो आप कहते हैं व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ इस्लाम, इस्लाम की तारीफ क्या है, तो आप कहते हैं अल इस्लाम मुहम्मदुल हुदूस व हुसैनियतुल बका। जो इस्लाम मोहम्मद लाए थे उसको कयामत तक जिंदा रखने का बेड़ा हुसैन ने लिया है, और हुसैन की शहादत उज़्मा के सदके आज ये इस्लाम जिंदा है। ये वक्त इस पैगाम को लेकर के आया है जिसमें और मुअज़्ज़ज़ हैं, जनाब इस्माइल नूरी साहब हैं, जो खुद सरपरस्त हैं उमूर फाइनल मिलन यानी इंटरनेशनल उमूर के मजमे जहानी तकरीब में, उसके बाद मौलाना हुदूदुल इस्लाम जनाब डॉक्टर अकबर राशिदी निया साहब हैं, जो सरपरस्त हैं शोबे तहकीक व मुतालियात के मजमे तकरीब में, फिर उसके बाद इस मजमे में बहुत अजीम शान शख्सियत हजरत अब्दुल्ला सैयदी खामनाई के कम से कम तीन चार मुल्कों में नुमाइंदे हैं, वो आपके नज़दीक बांग्लादेश में उनकी मुसलसल खदमात हैं, वो आगा रहबर की जानिब से मुसलसल खिदमतें अंजाम दे रहे हैं, उनकी नुमाइंदगी की जिम्मेदारी उनकी जिम्मे है, जनाब हजरत हुजरतुल इस्लाम और मुस्तमीन डॉक्टर सैयद मेहदी मौसूमी साहब मौजूद हैं। ये डेलीगेशन आपके दरमियान में आया है, जो दानिशगाह यूनिवर्सिटी मजाहिर इस्लामी के आपके सामने की तकरीर कर रहे थे जनाब हाजी फल्ला काले साहब, इन सबका हदफ क्या है? सवाल सिर्फ ये है वो निदाए इमाम खमेनी, इंतजार इस्लामी ईरान जो सिलसिला है, सिलसिला है मेहनत आशुराए हुसैनी का, जो कयाम इमाम हुसैन का सिलसिला है, उस पाक सिलसिले को बाकी रखने के लिए यहाँ आप सब जमा हुए हैं। इमाम हुसैन उसका की गिरामी का नाम है कि जिनके इर्द गिर्द सब जमा होते हैं। मैं अपनी बात को पुरानी नहीं करूँगा, सिर्फ दो बातें कहकर के आपको रुखसत हो जाऊँगा, इससे ज़्यादा वक्त नहीं है मेरे पास, बहुत सारे मतालिब हैं जो मैं पॉइंट आउट करके लेके आया था, लेकिन दानी मैंने बंद कर दी अपने मेहमान अपने तमाम उलमा की गुफ्तगू को सुनने के लिए, हम भी मुस्तफ़ी हो, सिर्फ दो गुफ्तगू है ज़ैन ग्रामी। पहला वक्ता वो हमारी आयत है, हम मुहर्रम क्यों मनाते हैं, हम यहाँ लौटे हैं तो हम क्यों मनाते हैं? आप हमसे बार बार ताना देते हैं, बार बार ये कहते हैं इस अज़ा का फ़ायदा क्या, इस मुहर्रम का फ़ायदा क्या, आप तकरार अज़ा क्यों करते हैं? क्या सूरह हूद की इस आयत को आपने नहीं पढ़ा कुरान करीम में? मैं आपसे पलट के पूछ लूँ, कुरान करीम में इतने सूरे हैं, सूरे रोज़ क्यों पढ़ते हैं, रोज़ सूरों की तकरार क्यों करते हैं, जैसा से अंबिया क्यों पढ़ते हैं कि याकूब और यूसुफ और मूसा और ईसा और यहया और इस्माइल और इब्राहिम का वाकया क्यों तकरार करते हैं? एक हाफिज की मस्जिद में हो, उनको अपना हाफिजा बचाने के लिए कुरान की तकरार करनी पड़ती है,
سورہ پڑھتے ہیں تاکہ حافظہ باقی رہے، اللہ سے ثواب حاصل ہو سکے، یہی تو حالت ہوتا ہے نا۔ تو جب ایک مولوی اپنے حافظہ ذہنی کو بچانے کے لیے سوروں کی تکرار کر سکتا ہے، تو حسین کا غم ایسی تکرار ہے جہاں شجاعتیں پلتی ہیں، جہاں سے بہادر نکلتے ہیں، جہاں سے قوموں کو عروج حاصل ہوتا ہے، جہاں سے انسانیت کو شرف ملتا ہے۔ میں نہیں کہنا چاہتا کسی پہ تان و تشنیع نہیں ہے، لیکن جان لیجئے جو حسینی پرچم کے نیچے ہے وہاں کوئی دہشت گرد نہیں ملے گا، لیکن جہاں سے فتوے آتے ہیں وہاں ضرور تکفیری بھی مل جائیں گے، آتنکوادی بھی مل جائیں گے، دہشت گردوں کا ٹولہ بھی مل جائے گا۔ تو اگر آج اس زمانے میں بھی آپ چاہتے ہیں کہ دنیا میں شریف مشہور ہو تو حسین کا سہارا تو لینا ہی پڑے گا۔ یہ قرآن کی آیت ہے کہ اے رسول، ہم نے تم پر قصص اس لیے نازل کیا، سورہ اس لیے بیان کیا تاکہ تمہارا قلب مضبوط ہو سکے۔ تو جب پیغمبر کا قلب سورہ اور قصص انبیاء پڑھ کے مضبوط ہوگا تو پھر مومنین کے قلب علی اکبر کا واقعہ شہادت پر تو کیوں مضبوط نہیں ہوگا؟ کیوں واقعہ کربلا سے ہمیں تحقیق اور اس سے ہمیں کامیابی نہیں ملے گی؟ ہے جن پر بہت پرانی تفصیل ہے تو دلیل ایسا مل سکتی ہے آپ کو، ایک آیت سے اس وقت جانے وقت میں گنجائش تھی اور اپنے ساتھ میں لوگ بات میرے تمام ضرورت ہوئی۔ تو یہ ہے اللہ کہتا ہے آج دنیا میں سپر پاور کون ہے، یہ آخری بات ہے۔ آج دنیا میں سپر پاور کون ہے، اگر قدرت کون ہے، طاقت سب سے زیادہ کس کے پاس ہے؟ اس کے پاس جس کے پاس اسلحہ ہے، جس کے پاس اکنامی اور پیسے ہیں، اس کو سپر پاور آپ کہیں گے؟ یا سپر پاور وہ ہے جو تیروں پر حکومت کرتا ہے؟ آپ نے دیکھا سیریا، عراق، شام میں دیکھا آپ نے، 50 ملکوں نے مل کر کے دہشت گرد ٹولوں کو جمع کیا صرف اس لیے کہ اسلام کو بدنام کیا جائے، داعش کے نام پہ، جبت النصرہ کے نام، جو بھی دہشت گرد ہونے میں کیوں جمع کیا؟ پیسہ خرچہ ہوا، اسلحہ دیا گیا، ان کا باپ امریکہ اور اسرائیل، انہوں نے تو طرفہ لوگوں کو پیسے بانٹے، کم سے کم 40 ملکوں سے انہوں نے دہشت گرد جمع کیے، ہر کو بلین کا ڈالر خرچ کیے۔ بڑا بدی ہی سوال ہے سامنے کا، یعنی بہت کامن سوچتے ہیں، یعنی امریکہ، اسرائیل اور غرب نے اربوں خربوں ڈالر خرچ کیے صرف اس لیے کہ دہشت گردوں کو جمع کرے تاکہ اسلام کی ان سے ہی بجا کے رکھ لے۔ اربوں ڈالر خرچ کرنے کے بعد بھی یہ 5 لاکھ سے زیادہ نہیں بنتی، اور خرچہ کتنا ہوا ان پر؟ 40 ملکوں سے، آپ نے سنا ہوگا، آپ کے ملک کیرلا سے بھی کچھ لوگ گئے تھے ٹرک یاد ہے، جو بارڈر پہ پکڑے گئے، ایئرپورٹ پہ پکڑے گئے، دھر پکڑ ہوئی، اتنا پیسہ خرچہ ہوا، کروڑوں اربوں ارب روپیہ، تاکہ ان کو جمع کیا جائے کہ جھنڈے کے نام پہ۔ کس نے جمع کیا تھا؟ سپر پاور امریکہ نے، یہی کہتے ہیں نا۔ تو اربوں